बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, झूठ, वादा खिलाफी, फ़रेब, हक तलफी, हराम और ख़यानत, ये गुनाहों को अगर इकट्ठा कर दिया जाए तो वो कौन सा गुनाह बनता है कि जो माशरे की तबाही का सबब है। जानते हैं आज की वीडियो में। आगाज़ करते हैं रब्बे ज़ुल जलाल के रहमान और रहीम नाम के साथ। इससे पहले अल्लाह ताला की रहमतें समेट लेते हैं जाने बज़्म कायनात शाफ़ाए महशर ख़ातमुन नबिय्यीन हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम की बारगाह अक़दस में हदिया दुरूद व सलाम पेश करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। मैं हूं ताहिर इकबाल और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लें ताकि इस तरह की मज़ीद मफीद और मालूमाती वीडियोस आप तक बार वक्त पहुंचती रहें। अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और लाइक और शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। नाजरीन, बात कर रहे थे वादा खिलाफी की, झूठ की, ख़यानत की, किसी की हक तलफी की और हराम की। इन तमाम गुनाहों को अगर इकट्ठा एक जगह पर कर दिया जाए तो एक गुनाह कबीरा निकलता है जिसका नाम धोखा है। जी हाँ जी नाजरीन, धोखा एक ऐसा गुनाह जो गुनाह कबीरा भी है और माशरे में अदम इस्तेहकाम का सबब भी है, माशरे की तबाही का सबब भी है। अल्लाह के नबी हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो मोमिन को धोखा दे वो हम में से नहीं है। आप देखें कि ये कितना बड़ा गुनाह है और गुनाह कबीरा है। नाजरीन, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मोमिन से कोई भी गुनाह सरज़द हो सकता है, लेकिन मोमिन किसी को धोखा नहीं दे सकता और मोमिन झूठ नहीं बोल सकता। झूठ पर मैं पहले एक वीडियो बना चुका हूँ। अगर अभी तक आपने वो वीडियो ना देखी हो तो मैं आखिर में लिंक सेंड कर दूंगा ताकि वो भी आप वीडियो को ज़रूर देखिएगा। नाजरीन, बात कर रहे हैं धोखे की। धोखा देने वाला अपने आप को बड़ा शातिर समझता है, बड़ा चालाक समझता है, लेकिन वो ये नहीं जानता कि मैं जिसको धोखा दे रहा हूँ उसके इत्मीनान को तोड़ रहा हूँ। उसका इत्मीनान ना सिर्फ उस धोखा देने वाले से ख़त्म होता है बल्कि सारे माशरे से ख़त्म हो जाता है। ये एक ऐसी लानत है। धोखे से बहुत ज़्यादा माल कमाया जा सकता है, बहुत ज़्यादा लोग अमीर हो जाते हैं, दौलतमंद हो जाते हैं। धोखा देकर वो ये नहीं जानते कि किस गरीब की गर्दन पर पाँव रखकर ये पैसा कमाया, किस गरीब की इज्जत पर खेलकर ये दौलत इकट्ठी की, या किस गरीब की जान का ज़िया करके ये दौलत इकट्ठी की है। वो सिर्फ उसको दौलत से सरोकार होता है। ऐसे लोगों के साथ बहुत बुरा होता है। ऐसे लोगों की अपने घर में, अपनी बीवी, अपने बच्चों में कोई इज्जत नहीं होती, उनको कोई सुकून नहीं मिलता। वो जितना मर्जी माल इकट्ठा करके ऐशो आराम खरीद सकते हैं, लेकिन वो सुकून नहीं खरीद सकते। सुकून हलाल में है, हलाल रिज़्क में है, हलाल कमाने से है, मेहनत का कमाने से है, किसी को धोखा देकर दौलत हासिल करने से नहीं। मैं एक ऐसे अपने जानने वाले को जानता हूँ, दोस्त को जानता हूँ कि जिसने बहुत ज़्यादा दौलत इकट्ठी की, बहुत ज़्यादा माल बनाया और बहुत ऐशो आराम से ज़िंदगी गुजारता रहा, लेकिन आखिर उसकी चारपाई पर बहुत ज़्यादा ख़राब हुई। और जब वो इस जहाने फ़ानी से चला गया तो उसकी बीवी बच्चों ने उसकी लाश को घर में नहीं आने दिया। उसकी लाश को, उसके जनाजे को सर्द खाने में रखा और वहीं से उसको गुस्ल दिया और कब्रिस्तान छोड़ आए। नाजरीन, ये हाल होता है ऐसे लोगों का जो हराम से इकट्ठा करते हैं और जो धोखे से कमाई करते हैं। धोखा देने वाले की माशरे में कोई इज्जत नहीं रहती। धोखा देने वाला लोगों की नज़रों से गिर जाता है। एक मकूला है
کہ ہو سکتا ہے کہ انسان پہاڑ سے گرے اور بچ جائے، لیکن جب لوگوں کی نظروں سے گرتا ہے تو اس کا بچنا مشکل ہے۔ حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کے پاس ایک حدیث موجود تھی۔ اس حدیث کی تصدیق کے لیے ان کو پتہ چلا کہ فلاں علاقے میں ایک بندہ ہے جو اس حدیث پاک کی تصدیق کر سکتا ہے۔ انہوں نے سفر کیا، بہت لمبا سفر، یعنی کئی دن تک وہ پیدل چلتے رہے۔ جب اس علاقے میں پہنچے، لوگوں سے پوچھا تو لوگوں نے بتایا کہ وہ فلاں بندہ ہے جو جس کو آپ ملنا چاہتے ہیں۔ حضرت امام بخاری جب اس بندے کے قریب گئے تو اس بندے کے پاس ایک تھیلا تھا، اور وہ تھیلا دکھا کر جو اس کا گھوڑا بھاگا ہوا تھا اس گھوڑے کو اپنے پاس بلا رہا تھا۔ جب گھوڑا اس بندے کے پاس آیا تو اس نے آگے کیا، تھیلے کو، گھوڑے کو پکڑ لیا۔ جب امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے دیکھا کہ یہ تھیلا تو خالی ہے تو وہ وہیں سے اس کے ساتھ بغیر بات کیے واپس چلے آئے۔ انہوں نے سوچا کہ یہ جو بندہ جانور کو دھوکہ دے رہا ہے تو یہ میرے ساتھ اچھی بات، سچی بات کب کرے گا؟ تو حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ وہیں سے واپس آ گئے۔ حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دھوکہ دینے والے سے نفرت فرمائی ہے، اور فرمایا ہے کہ ایک مومن دوسرے مومن کو دھوکہ نہیں دے سکتا۔ تو دھوکہ دینا ایک بہت بڑا جرم ہے، گناہ کبیرہ ہے۔ ناظرین، آج دیکھیں کہ ہمارا سارا معاشرہ اس لعنت سے، اس گناہ سے بھرا پڑا ہے، لدا ہوا ہے۔ ہر کوئی دوسرے کو دھوکہ دینے کے چکر میں ہے، ہر کوئی دھوکہ دے کر مال اکٹھا کرنے کے چکر میں ہے۔ ماں بیٹے کو دھوکہ دے رہی ہے، باپ بیٹے کو دھوکہ دے رہا ہے، اولاد والدین کو دھوکہ دے رہی ہے۔ ہر کوئی ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کے چکر میں ہے۔ اگر کوئی فروٹ بیچنے والا ہے تو پیسے صاف فروٹ کے لے رہا ہے اور بیچ ناقص اور خراب فروٹ دے رہا ہے اس کو۔ اسی طرح کوئی سبزی فروش ہے تو وہ اچھی سبزی کے پیسے لے رہا ہے اور خراب سبزی اس کو دے رہا ہے۔ اسی طرح کوئی کپڑا بیچنے والا ہے، کوئی جنرل سٹور والا ہے، کوئی کرانے سٹور والا ہے، کوئی جو بھی جہاں بھی ہے، کوئی ناپ تول میں کمی کر کے دھوکہ دے رہا ہے، کوئی اچھی چیز کے پیسے لے کر اور نقلی چیز دے کر دھوکہ کر رہا ہے۔ یہ میڈیکل سٹور پہ چلے جائیں تو آپ کو دوائیاں اچھی نہیں ملیں گی، پیسے اچھی کے ہوں گے لیکن آپ کو ملے گی 2 نمبر میڈیسن ملے گی۔ تو اس طرح ہر کوئی ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کے چکر میں ہے، اور یہ وہ لوگ یہ نہیں جانتے کہ جو کسی کو دھوکہ دے رہے ہیں، آج کسی کو دھوکہ دے رہے ہیں تو کل ان کے سامنے یہ دھوکہ آئے گا۔ آج جو دھوکہ دے رہے ہیں کسی کو، کل پچھتائیں گے اپنی بے بسی کو۔ تو ناظرین، نیوٹن ایک سائنسدان گزرا ہے، اس نے اپنے 3 قوانین پیش کیے ہیں۔ ان میں سے ایک قانون ہے، وہ یہ ہے کہ ہر عمل کا رد عمل ہوتا ہے۔ تو ناظرین، اسی طرح، بالکل اسی طرح دھوکہ جو ہے آج آپ دیتے ہیں تو کل کو یہ واپس لوٹنے والا ہے، اسی سپیڈ سے لوٹنے والا ہے، اسی حساب سے واپس لوٹنے والا ہے۔ اور آج جو دھوکہ دے رہے ہیں کل کو ضرور پچھتائیں گے۔ تو دھوکہ سے بچیں، کسی کو دھوکہ نہ دیں۔ یہ کسی کو دھوکہ نہیں بلکہ اپنے آپ کو دھوکہ ہے۔ تو یہ جب آنکھیں بند ہوں گی، انسان قبر میں جائے گا تو پھر پتہ چلے گا، جب وہاں سوال ہوگا کہ یہ جو دولت تم نے کمائی، یہ کہاں سے کمائی، یہ کیسے تمہارے پاس آئی، اور یہ تم نے کہاں پر خرچ کی، یہ جو سوال پوچھے جائیں گے ان میں سے ایک سوال یہ ہوگا۔ تو ناظرین، احتیاط کیجئے، کسی کو دھوکہ مت دیں، اس گناہ کبیرہ سے خود بھی بچیں اور دوسروں کو بھی بچائیں۔ میری دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالی ہم سب کو اپنے حفظ و مان میں رکھے، میرے تمام دیکھنے اور سننے والوں کو اپنی رحمتوں اور اپنی نعمتوں میں رکھے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔